उर्दन एक तारीखी इस्लामी मुल्क मगर अब इस्लाम से बिल्कुल अलग हो चुका है। एक ऐसा मुल्क जहां अब मुसलमान औरतें हुक्का पीती हैं, शराब पीती हैं और अबाया छोड़कर बेहुदा आधा लिबास पहनकर सड़कों पर सरेआम घूमती हुई नजर आती हैं। ये लड़कियां पाकिस्तानी मर्दों से मोहब्बत क्यों करती हैं? उर्दन में ऐसा कौन सा इलाका है जहां आज भी बद्दू अरबी कबाइल जवान और खूबसूरत मुसलमान लड़कियों को बोली लगाकर बेच देते हैं? हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम बनी इसराइल यानी यहूदियों को कौन से मुकाम पर इकट्ठा किया? 9000 साल पुराना पेट्रा का शहर अंदर से कैसा है? उर्दन की लड़कियां एक महीने की शादी क्यों करती हैं? इसके अलावा और भी उर्दन के शर्मनाक हैरान कुन हकायक, यहाँ का रंगीन और फैश कल्चर। पाकिस्तानी उर्दन का वीजा घर बैठे कैसे हासिल कर सकते हैं? इस मुल्क की हिस्ट्री और आखिर में उर्दन के मशहूर सियाती मकामात की सैर, ये सब आपको आज की इस वीडियो में तफसील से आगाह किया जाएगा। चले अब आगाज करते हैं उर्दन की एक शानदार सैर का। उर्दन मशरिक वुस्ता का एक तारीखी इस्लामी मुल्क जहाँ इस्लाम बस अब नाम का रह गया है। इस मुल्क का मुकम्मल नाम रिपब्लिक ऑफ जॉर्डन है। उर्दन का कुल रकबा तकरीबन 89,342 मुरब्बा किलोमीटर है और रकबे के लिहाज से ये दुनिया में लगभग 112वें नंबर के आस पास आता है। यानी निहायत बड़ा मुल्क नहीं बल्कि दरमियाने दर्जे के ममालिक में शुमार होता है, जबकि इसकी कुल आबादी अंदाजन 1,10,12 लाख यानी तकरीबन 11 मिलियन से जायद है और आबादी के लिहाज से ये दुनिया में तकरीबन 88 नंबर पर आता है। उर्दन की आबादी में तकरीबन 92% मुसलमान हैं, जिनमें अक्सरियत सुन्नी मुसलमानों की है, जबकि तकरीबन 6% ईसाई आबाद हैं, जिनमें यूनानी ऑर्थोडॉक्स और रोमन कैथोलिक शामिल है। इसके अलावा बहुत कम तादाद में दीगर मज़ाहिब के मानने वाले भी रहते हैं। मोहल्ले वकू के लिहाज से उर्दन एशिया के जुनूब मगरबी हिस्से में वाक़या है। इसकी सरहद शुमाल में शाम, शुमाल मशरिक में इराक, जुनूब और मशरिक में सऊदी अरब और मगरिब में इसराइल और मगरबी किनारे से मिलती है, जबकि इसके जुनूब में खलीज अकबा के जरिए बुहेरा अहमर तक महदूद साहिली पट्टी भी मौजूद है। दोस्तों, उर्दन बेशक एक मुसलमान मुल्क है, लेकिन यहाँ का रहन सहन इसे किसी भी एंगल से एक मुसलमान मुल्क नहीं बनाता, क्योंकि उर्दन में अब अरब रवायत दम तोड़ चुकी है और मगरबी निज़ाम राइज हो चुका है। यहाँ की लड़कियां बेहुदा होकर साहिल समंदर पर नहाती हैं, हुक्का और शीशा शौक से पीती हैं और उर्दन में आने वाले सियाहों के साथ जमकर अय्याशी करती हैं। वही कुछ चंद एक ऐसी खानदानी औरतें भी पाई जाती हैं जो खानदानी निज़ाम और उर्दन की तहजीब को दिल से इज्जत करती हैं। मगर ये भी सच है कि उर्दन अब अपनी असल तहजीब भूल चुका है। इस मुल्क के कुछ खुफिया इलाकों में आज भी जहालत के दौर की रस्में मनाई जाती हैं, जैसे कि यहाँ के बद्दू अरबी कबाइल आज भी खूबसूरत और नौजवान लड़कियों को बेच देते हैं। यहाँ के बद्दू कबाइल के लोग जवान लड़की को, उर्दन की लड़कियां इंतहाई मॉडर्न हैं। ये दिन भर काम करती हैं और रात को एक रंगीन जिंदगी जीती हैं। यहाँ के लोग अपने काम से काम रखते हैं और हर इंसान अपने काम में मगन रहता है। यही वजह है कि उर्दन मशरिक वुस्ता का अमन पसंद मुल्क समझा जाता है। मशरिक वुस्ता में इतनी जंगों के बावजूद इस मुल्क ने अपने आप को सबसे अलग करके महफूज रखा हुआ है। उर्दन में साल भर कई रस्मी और कौमी त्यौहार मनाए जाते हैं, जिनमें सबसे अहम यौम आज़ादी 25 मई को मनाया जाता है, जब मुल्क ने 1946 में बरतानिया से आज़ादी हासिल की। इस मौका पर दारुल हुकूमत अमान समेत मुख्तलिफ शहरों में परेड, सकाफती शो और आतिशबाजी का एहतमाम किया जाता है। इसी तरह ईद उल फितर और ईद उल अज़हा मजहबी जोशो खरोश के साथ मनाई जाती है, जहाँ लोग नए कपड़े पहनते हैं, रिश्तेदारों से मिलते हैं और खास पकवान तैयार किए जाते हैं। उर्दन फेस्टिवल और जर्श फेस्टिवल भी मशहूर है, जो कदीम शहर जर्श के तारीखी खंडरात में मुनक्किद होता है, जहाँ मुकामी और बैनुल अक़वामी फनकार मौसीकी, शायरी और थिएटर पेश करते हैं। इन त्योहारों में लोग रवायती लिबास जेब तन करते हैं और खास तौर पर मशहूर रवायती रक्स दबका पेश किया जाता है, जिसमें मर्द और औरतें हाथों में हाथ डालकर कतार बनाते हैं और ढोल की थाप पर जोरदार कदमों के साथ हम आहंगी से रक्स करते हैं। इसके अलावा बदुई सकाफत से जुड़ा हुआ रक्स और तलवारों के साथ नुमाइशी रक्स भी बाज तकरीबात में देखा जाता है। त्योहारों के दौरान रवायती खाने जैसे मनसफ पेश किया जाता है और पूरा माहौल मौसीकी, खुशी और सकाफती रंगों से भर जाता है, जहाँ खानदान, नौजवान और बच्चे सब बढ़ चढ़ कर हिस्सा लेते हैं और अपनी कौमी और सकाफती शनाख्त
شناخت کو فخر کے ساتھ مناتے ہیں۔ پیٹرا اردن کا ایک تاریخی اور عالمی شہرت یافتہ شہر ہے جس کی تاریخ تقریباً 2000 سے 2500 سال پرانی ہے۔ اسے تقریباً 4 صدی قبل مسیح میں نبطی قوم نے آباد کیا تھا اور بعد میں یہ ایک عظیم تجارتی مرکز بن گیا۔ آج یہ مقام یونیسکو کے عالمی ورثے میں شامل ہے اور سرخ و گلابی چٹانوں کو تراش کر بنائی گئی عمارتوں کی وجہ سے اسے روز سٹی بھی کہا جاتا ہے۔ پیٹرا کے اندر داخل ہونے کے لیے ایک تنگ اور لمبی گھاٹی جسے سیک کہا جاتا ہے سے گزرنا پڑتا ہے اور جیسے ہی یہ رستہ ختم ہوتا ہے تو سامنے اچانک عظیم الشان خزانہ یعنی الخزنہ تک کی عمارت نمودار ہوتی ہے جو پہاڑ کو کاٹ کر بنائی گئی ہے۔ اندر سے یہ علاقہ پتھروں میں تراشے گئے مقبرے، ستونوں والے ہال، قدیم تھیٹر اور عبادت گاہوں پر مشتمل ہے جو آج بھی اپنی مضبوطی اور خوبصورتی کی وجہ سے حیران کر دیتے ہیں۔ اسی اردن میں ایک مقام جبل نیبو ہے جس کے بارے میں روایت ہے یہاں حضرت موسیٰ علیہ السلام نے بنی اسرائیل کو جمع کیا اور یہی وہ جگہ سمجھی جاتی ہے جہاں سے انہوں نے ارض مقدس کو دیکھا تھا۔ یہ مقام ایک بلند پہاڑی کی صورت میں ہے جہاں سے وادی اردن اور بحیرہ مردار کا خوبصورت منظر دکھائی دیتا ہے۔ آج یہاں ایک قدیم گرجا گھر کے باقیات، پتھروں کے فرش پر بنے خوبصورت موزائک، نقش و نگار اور ایک یادگاری ستون موجود ہے جو اس تاریخی اور مذہبی اہمیت کو ظاہر کرتا ہے۔ آپ کو بہت سے لوگ کیفے، کافی شاپس اور شیشہ یا حقہ کیفوں کا رخ کرتے ہیں جہاں دوست احباب اکٹھے ہو کر عربی کافی یا چائے پیتے ہیں، گفتگو کرتے ہیں، فٹ بال میچ دیکھتے ہیں اور سماجی میل جول سے لطف اندوز ہوتے ہیں۔ نوجوان نسل خاص طور پر کیفے کلچر کو پسند کرتی ہے اور سوشل میڈیا، میوزک اور ہلکی پھلکی تفریح کے ذریعے وقت گزارتی ہے۔ لڑکیاں بھی تعلیم، ملازمت، شاپنگ، کیفے آؤٹنگ اور خاندانی تقریبات میں بھرپور حصہ لیتی ہیں۔ شہری علاقوں میں بہت سی خواتین یونیورسٹی جاتی ہیں، دفاتر میں کام کرتی ہیں اور جدید طرز زندگی اپناتی ہیں، جبکہ دیہی علاقوں میں طرز زندگی نسبتاً روایتی ہوتا ہے۔ اردن میں ٹریفک کا نظام برطانوی طرز پر نہیں بلکہ بین الاقوامی معیار کے مطابق ہے۔ یہاں گاڑیاں سڑک کے دائیں جانب چلتی ہیں یعنی ڈرائیور بائیں جانب بیٹھتا ہے۔ مجموعی طور پر اردن کی زندگی روایت اور جدیدیت کا ایک حسین امتزاج ہے جہاں خاندانی نظام مضبوط اور سماجی میل جول کو خاص اہمیت دی جاتی ہے۔ اردن کا جھنڈا 3 افقی پٹیوں اور ایک سرخ تکونی حصے پر مشتمل ہے۔ اوپر سیاہ رنگ، درمیان میں سفید اور نیچے سبز پٹی ہوتی ہے، جبکہ بائیں جانب سرخ مثلث کے اندر ایک سفید 7 کونوں والا ستارہ بنایا ہوتا ہے۔ سیاہ رنگ عباسی خلافت کی علامت سمجھا جاتا ہے، سفید رنگ اموی خلافت کی نمائندگی کرتا ہے، سبز رنگ فاطمی خلافت اور اسلامی تاریخ سے نسبت رکھتا ہے، جبکہ سرخ رنگ ہاشمی خاندان اور عرب بغاوت کی یاد دلاتا ہے۔ 7 کونوں والا ستارہ عموماً قرآن کی پہلی سورت الفاتحہ کے 7 آیات یا عرب اتحاد کی علامت کے طور پر دکھایا جاتا ہے۔ حیران کن بات یہ ہے کہ اردن میں دنیا کا سب سے نشیبی مقام بحیرہ مردار موجود ہے جہاں سطح سمندر سے تقریباً 423 میٹر نیچے زمین پائی جاتی ہے۔ اسی ملک میں قدیم پتھروں کو تراش کر بنایا گیا شہر پیٹرا بھی موجود ہے جو دنیا کے نئے 7 عجوبوں میں شمار ہوتا ہے۔ اردن کا تقریباً 80% علاقہ صحرائی ہے، لیکن اس کے باوجود یہاں قدیم تہذیبوں کے بے شمار آثار ملتے ہیں۔ مجموعی طور پر اردن ایک بہت بہتر اور بہت ہی سیاحت والا ملک ہے جہاں خاندانی نظام، عرب روایت اور ماڈرن زندگی ایک ساتھ دکھائی دیتی ہے۔ دوستوں، یہ تھی بے حد خوبصورت اسلامی ملک اردن کی سیر اور معلومات پر بنی ایک ڈاکومنٹری ویڈیو۔ ہمیں امید ہے کہ آپ سب دوستوں کو بے حد پسند آئی ہوگی۔ ایسی ہی مزید ویڈیوز کو دیکھنے کے لیے ہمارے اس چینل کو سبسکرائب لازمی کیجیے گا۔ ملتے ہیں ایک اور سیر پر بنی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اجازت دیجیے گا۔ اللہ نگہبان۔